बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मैं क्यों पढ़ा मैंने, वीडियो का आगाज कर रहा हूं इसलिए, या ये वजीफा ही रजब का ये वजीफा ही बिस्मिल्लाह का। दोस्तों, जो लोग कहते हैं ना तड़प गए हम, जिंदगी ने हमें तड़पा दिया है, दुखों ने हमें रुला दिया है, तो देखिए अब शुरू में ही आपको वजीफा बता दिया। एक बार पानी एक गिलास पर 786 बार दम करो और पी जाओ पानी। 10 मिनट के लिए आंखें बंद करो, अल्लाह का तसव्वुर करो, देखो तुम्हारा गम उसी वक्त जाएगा। अब गम क्या है? शादी हो जाए, रिजक मिल जाए, इम्तिहान में कामयाबी हो जाए, कोई भी गम हो सकता है। मतलब नौकरी नहीं मिल रही, इंटरव्यू में कैसे कामयाब हूंगा मैं या हूंगी, कैसे? 786 बार बिस्मिल्लाह पढ़, दम कर और पी जा, और 10 मिनट के लिए इस तरह आंखें बंद करके अल्लाह का ध्यान लगा। अल्लाह को सोच कि अल्लाह मुझे देख रहा है, मेरी परेशानियों को देख रहा है, तुम्हारे गमों को रब वॉश कर देगा। तो पहले जो बिस्मिल्लाह मैंने पढ़ी थी ना, वो बिस्मिल्लाह वजीफे की थी। अब वीडियो के आगाज किया बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक अमल बताने लगा हूं रजब का। रजब वो महीना जो अल्लाह की अताओं का महीना है। रजब वो महीना जिसमें अल्लाह ताला, अच्छा एक मफहूम आपको बताऊं कि एक मफहूम है कि जिस काम से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ ली जाए वो काम मुकम्मल ना हो नहीं सकता। हो सकता है कि कभी कभी आपको लगे कि यार मैं नाकाम हो गया, लेकिन नहीं, ये नहीं हो सकता, कभी नहीं हो सकता कि जिस काम से पहले आपने बिस्मिल्लाह पढ़ी थी उसमें आप नाकाम हो जाओ। नहीं, हो नहीं सकता। यार एक छोटी सी बात करूंगा ना, जो ये सुन रहे हैं ना, जिसने आगे स्किप नहीं की वीडियो, जो ये सुन रहे हैं वो खुश नसीब हैं, ये बात मेरी समझ लेंगे। देखें, कभी ऐसे होता है कि मैं घर में रो के कहता हूं या अल्लाह ये वाला दुख है मेरा दूर कर दे। अब मेरे नसीब में उस वक्त पता है क्या तकदीर बोल रही होती है, लिख रही होती है कि ये अभी थोड़ी देर बाद बाजार जाएगा, सड़क क्रॉस करेगा, रोड क्रॉस करेगा, एक ट्रक आएगा, एक गाड़ी आएगी, इसको रौंद कर चली जाएगी। अब देखो तकदीर तुम्हारे नसीब में क्या लिख रही है। लेकिन तुम उससे पहले एक दुआ करते हो, तुम्हें पता तो नहीं है ना क्या होने वाला है। दुआ करते हो या अल्लाह मैं बड़ा मजबूर हूं, तकलीफ में हूं, 2 लाख रुपया मुझे मिल जाए ना तो मजा आ जाए। क्या? 2 लाख मुझे मिल जाए तो मजा आ जाए। अब वो दुआ अल्लाह की बरगाह में चली गई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऐ परवरदिगार, ऐ मेरे पाक मालिक, मुझे 10 करोड़ रुपया अता कर दे, मैं तेरे आगे इल्तिजा करता हूँ। है जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सल्लल्लाहु अला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आमीन। ये मैंने दुआ की है। अब ये दुआ अब मैंने आपको मिसाल के तौर पर बताने के लिए की है, लेकिन फिर भी ये दुआ कबूल कर ली गई है। अच्छा चलो आपके लिए भी करता हूँ, या अल्लाह ये बहन भाई जो मुझे देख रहे हैं इनके सब दुख दर्द दूर कर, और जितना ये रिजक और दौलत और पैसा 100 करोड़ भी मांगते हैं या अल्लाह इन्हें अता कर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सल्लल्लाहु अला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये दुआ भी कबूल कर ली गई है। अच्छा, मैं अब जो मिसाल आपको दे रहा था, अब मैंने ये दुआ कर दी। अब मेरे नसीब में ये तकदीर की किताब में लिखा है कि भाई ये अब बाहर जाएगा, इसको एक हादसा होने वाला है, या तो ये मर ही जाएगा, मौत आई हो तो फिर बंदा मरता है, नहीं तो बंदा वो इतना टूट जाता है कि सारी जिंदगी के लिए या मोहताज हो गया या कितना ही अरसा वो बेहोश रहा। अब ये जो दुआ इसने की थी ना कि या अल्लाह मुझे 2 लाख दे दे या 10 करोड़ दे दे, इसके बदले इसको बचा लिया गया, दुख को दूर कर दिया गया है। लेकिन अब हम पता ही, हमें तो पता नहीं था ना वो तकदीर आई हुई है, हम देख तो नहीं सकते ना पढ़ सकते हैं। अब हम 4 दिन गुजरेंगे, 2 दिन गुजरेंगे, हम कहेंगे यार इमरान तेरा वजीफा असर नहीं करता है। कोई दुआ, आखिरी बात है वजीफा बताने लगा हूं, कोई दुआ, कोई इल्तिजा, कोई वजीफा नाकाम नहीं होता। ये मेरी बात लिख लेना तुम। कोई दुआ, कोई वजीफा, कोई आपकी मांगी हुई चीज रब से नाकाम नहीं होती। जो मांगते हो ना रब तुम्हें उसी वक्त देता है, याद रखना। लेकिन हमें समझ नहीं आती हमारी कौन कौन सी बलाओं को उस दुआ, उस वजीफे के सदके दूर किया जाता है। लेकिन वो जो हमने हमारे ऊपर वो बलाएं
وہ وبائیں جو آنی ہوتی ہیں ہمیں نظر تو نہیں نہ آ رہی، ہم تو یہ کہیں گے بھائی ساڑھا وظیفہ قبول نہیں ہوا، یہ نہیں ہوتا۔ لہٰذا وظیفے کرتے رہو، جتنی بیماریاں تکلیفیں ہیں اس کے بدلے ختم ہوتی رہیں گی۔ جب آپ کی تقدیر میں وہ بیماریاں دعائیں جو تکلیفیں نہیں ہوں گی، آپ کی دعا قبول ہوگی، فوراً آپ کو مل جائے گی۔ کبھی کبھی آپ یہ کہتے نہیں ہو، وہ کوئی ایسی بات کرتے ہو اسی وقت پوری ہو جاتی ہے، آپ کہتے ہو یار ہوئے یہ کیا 50 کروڑ مانگ لیتا مل جاتا۔ یہ کئی بار آپ کے ساتھ ہوتا ہوگا۔ تو اسی طرح نا یاد رکھیں، جس کام سے پہلے بسم اللہ نہ پڑھی جائے، بے شک وہ آپ کو بظاہر نظر آ جائے کہ کامیاب ہوا ہے، لیکن اس میں آپ ناکام ہو چکے ہو۔ یہ میری بات آپ لکھ لو، اور جس کام سے پہلے آپ بسم اللہ پڑھتے ہو وہ کبھی ناکام نہیں ہوتا۔ تو رجب کا آغاز ہے، آپ کو ایک عمل بتانے لگا ہوں بسم اللہ کا، انشاءاللہ تعالی آپ یعنی کہ دیکھو گے کہ آسمان سے فرشتے اتر رہے ہیں آپ کی مدد کے لیے، ساتوں آسمانوں سے فرشتے موکلات آپ کے اتریں گے، آپ کی ہر مراد، ہر حاجت، ہر تمنا اللہ پوری فرمائے گا۔ اور کبھی کبھی تو ایسا بھی ہوا ہے، میں نے یہ وظیفہ بتایا، ایک ہی دن میں اللہ نے اس کی ہر حاجت پوری کر دی، ایک دن۔ تو عمل سنیں، گزارش ہے ایک لائک کریں ویڈیو کو، چینل پر نئے ہیں سبسکرائب بھی کریں، ایک کمنٹ ضرور کریں، اور ویڈیو شیئر کرنا چاہیں تو یہ آپ کو ڈبل آپ کا وظیفہ ہو جائے گا۔ ایک تو آپ وظیفہ کرو گے، دوسرا بھی کرے گا، اس کی بھی طاقت آپ کو ملے گی، جو دوسرا کرے گا اس کو تو ملے گا، آپ کو بھی ملے گا۔ تو عمل اس طرح ہے کہ رجب شروع ہے، رجب کے مہینے میں جب بھی کچھ مطلب ہے آپ کو کوئی کام شروع کر رہے ہو، بسم اللہ تو آپ پڑھتے ہو، میں اب یہ نہیں کہتا ہر کام سے پہلے بسم اللہ پڑھو، بسم اللہ تو آپ پڑھتے ہو کوئی بات نہیں، لیکن رجب میں آپ اللہ کی رضا کی یعنی نیت کر کے ہر کام سے پہلے 3 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھو 3 بار۔ آپ مثال کھانا کھانے لگے ہو، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور چلتے پھرتے میں بسم اللہ کا عمل ہوں یاد رکھیے، اور میں نے وہ نظارے کیے ہوئے ہیں کہ اگر آپ کو نظر آ جائیں تو آپ کہو یار آ جاؤ، میں تمہیں تویزات دیتا ہوں، میں تمہیں وظیفے بتاتا ہوں، آپ پیر بن جاؤ۔ میں بسم اللہ کا عمل ہوں، اور خود میں نے موکلات بسم اللہ کے دیکھے اس طرح قریب اپنے، اللہ دینے والا ہے نا۔ تو بہرحال آپ نے یا ایک تو غم کوئی ہو نا، پریشانی ہو، 786 بار پڑھ کے دم کر لیا کرو، یعنی پانی پر پی جایا کرو، یہ تو شروع میں نے بتایا۔ لیکن آپ کیا کرو، آپ صرف 3 تسبیحاں ہر نماز کے بعد 300 بار، صرف 3 تسبیحاں بس ہر نماز کے بعد پڑھو، نیت کرو کہ میں اللہ کی رضا کے لیے یہ پڑھ رہا ہوں یا پڑھ رہی ہوں، صدقہ یعنی الہی تو مینوں معاف کر دے، ٹوٹے ہوئے دلاں دا صدقہ ہے اللہ، یہ میں ان کی طرف سے پڑھ رہا ہوں جو پریشان ہے دنیا میں، دکھوں میں، اپنے لیے بھی دعا دے رہے آپ کریں کوئی نا۔ ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ اگر آپ اپنی دعا قبول کروانا چاہتے ہو تو پھر دوسروں کے لیے کر کے دیکھو۔ آپ یہ ہر نماز کے بعد 3 تسبیحاں پڑھو اور دعا کرو یا اللہ جتنے دنیا میں دکھی ہیں ہمارے بہن بھائی ہیں جی، ان پر کرم کر، اللہ ہمارے ملک پر بھی کرم کر، دعا کریں، اور پھر کہیں یا اللہ مجھ پر بھی۔ آپ کی دعا قبول نہ ہو نہیں سکتا، کوئی آپ کی دل کی حاجت ہے، تمنا ہے، رجب کے علاوہ بھی آپ عمل کریں، بے شک 300 بار ہر نماز کے بعد چند یہ عمل کریں نا، یہ نہیں کہ آپ پہلی باری کریں تو آکھیں لبا نہیں ہے، یہ نہیں ہے۔ اگر کوئی آپ کی زندگی کبھی کبھی بڑا مصیبتوں کا شکار ہوتی ہے تو یہ عمل شروع کر لیا کریں چند دن کے لیے، ہر نماز کے بعد 300 بار پڑھا کریں، اور ان لوگوں کے لیے دعا کریں جو بیچارے شدید دکھ میں ہیں، ان کو نہیں پتا عمران طاہر کا وظیفہ، تو آپ پھر ان کے لیے کیا کریں، یا اللہ دنیا میں جتنے دکھی ہیں وظیفہ نہیں کر سک رہے یا انہیں پتہ نہیں ہے، ان پر کرم کر دے، ان کی حاجت پوری کر دے، اور ان کے صدقے ہم پر بھی کرم کر۔ آپ دیکھو گے کہ 7 آسمانوں سے فیصلے اتر رہے ہیں آپ کے حق میں، آپ کے رزق کے حق میں، آپ کی دولت کے حق میں، آپ کی ہر مراد پوری کروانے کے حق میں۔ انشاءاللہ عمل کر کے دیکھیے، اللہ تعالیٰ آپ کو ہر دکھ اور درد سے نجات دے گا۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔